अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स ऑफ 6th क्लास। क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और आप सबको अपनी हिफाजत में रखे। आज हमारा उर्दू अलिफ के सिलेबस का आखिरी काम है और ये उर्दू अलिफ की आखिरी वीडियो है। मतलब जो हमारा ये काम चल रहा है, जो सिलेबस हमारा जा रहा है, उसकी ये आखिरी वीडियो है। तो ये सबक नंबर 10 हमारा जा रहा है खाला जान अस्सलामु अलैकुम। तो इसके हमने कल क्या काम किया था, याद है आपको? इसके हमने अल्फाज मायने और जुमले किए थे। तो आज हम करेंगे इसके सवाल जवाब। तो इसका सबसे पहले आपने इंडेक्स लिख लेना है। अपनी नोटबुक पर इंडेक्स लिखें, सवालात के जवाबात। ये देखिए आपको इतने अब यहाँ तक इंडेक्स नज़र आ रहे हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ, पूरी उम्मीद है मुझे कि आप सब स्टूडेंट्स ये सारा काम जो पीछे से है, सबक नंबर 1 से लेकर 10 तक जितना काम हो चुका है वो आपने अपनी नोटबुक पर मुकम्मल करके उसको चेक करना है कि कहीं आपका यहाँ से कोई काम मिसिंग तो नहीं है, नामुकम्मल तो नहीं है। और अगर कोई इस पीछे कोई काम रहता है तो उसको ये स्कूल खुलने से पहले उसको मुकम्मल कर लें। मैं उम्मीद करती हूँ आप मेरी इस बात पर अमल करेंगे और ध्यान से चेक करेंगे कि आखिर आपका इसमें से कोई काम नामुकम्मल तो नहीं है, और जो नामुकम्मल काम है उसको जल्द से जल्द पूरा करें। तो आइए अब आज का काम करते हैं। आज हमने क्या करना है? आज हमने सवाल जवाब करने हैं। तो आप सब स्टूडेंट्स तैयार हैं मेरे साथ आज का काम करने के लिए? तो इस कहानी में अब सबसे पहले आज की तारीख, दिन और इस सबक का हमारा दूसरा दिन है। सवालात के जवाबात लिखें। सवाल नंबर 1 है, ज़ीशान में कौन कौन सी अच्छी आदत थी? मतलब वो इतना अच्छा बच्चा, इतना अच्छा लड़का क्यों था? आखिर उसकी आदतें कौन सी थी? ज़ीशान एक ज़िम्मेदार और संजीदा लड़का था। यानी वो जो भी काम उसको दिया जाता था वो उसको ज़िम्मेदारी से करता था, लापरवाही नहीं करता था और संजीदा लड़का था। वो पढ़ाई का शौकीन था। वो घर के कामों में अम्मी अब्बू का हाथ बटाता और बाज़ार से सौदा सलफ भी ला देता था। यानी घर में भी वो अपने अम्मी अब्बू की मदद करता था काम करने में, और बाहर से चीज़ें लाने में भी। सौदा सलफ से मुराद बाज़ार से जब हम कोई भी चीज़ लेने जाते हैं, कोई भी घर की जो ज़रूरत की चीज़ होती है वो जब हम बाज़ार से लेने जाते हैं। सवाल नंबर 2 है, ज़ीशान को बाहर से सौदा सलफ लाने के क्या फ़ायदे हो रहे थे? यानी जब वो बाहर से कोई चीज़ लेने जाता था, घर में बहुत सारी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं, कभी कुछ खाने पीने की चीज़ें होती हैं, इस्तेमाल करने की चीज़ें होती हैं, तो वो बाहर से लानी पड़ जाती है। तो अब उससे उसको क्या फ़ायदा हो रहा था? उसे थोड़ी देर बाहर निकलने का मौका मिल जाता, साइकिल चलाने की मश्क हो जाती और कभी कभार दोस्त से मुलाकात हो जाती, और सौदा सलफ लाने से हिसाब किताब में माहिर हो रहा था। यानी अब उससे उसे क्या फ़ायदा मिल रहा था कि वो थोड़ी देर बाहर अपने दोस्तों के साथ घूम लेता था, वो साइकिल चलाने को भी मतलब उसका शौक़ पूरा हो जाता था और अपने दोस्तों से भी मिल लेता था। अब रास्ते में जो उसको दोस्त मिल गए तो वो उनके साथ कोई बातचीत कर लेता था। और इसके अलावा जब सौदा सिर्फ लेते हैं तो रुपये पैसों का हिसाब किताब के कितने पैसे वापस आने हैं, कितने पैसे रहते हैं, तो वो उनका काम भी पूरा हो जाता था। इसलिए सवाल नंबर 3 है, तो इससे हमें ये भी मिलता है कि आप सब बच्चे भी, बच्चियां तो क्योंकि बाहर नहीं जा सकती लेकिन बच्चे तो बाहर जा सकते हैं, तो आप सब भी ज़रूर अपने घर में जो सौदा सिलफ होता है उसकी चीज़ें लाकर अपने माँ बाप की का हाथ बटा सकते हैं, और इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा, बाहर निकलने का आपको मौका मिलेगा और आप हिसाब किताब में भी माहिर होंगे कि कितने पैसे हमने लिए हैं, कितने दिए हैं, कितनी चीज़ आनी थी, कितनी चीज़ कम थी, कितनी चीज़ ज़्यादा मिली है हमें, तो कितने पैसों से कितनी चीज़ें आती हैं, ये सब भी आपको पता चलता है। सवाल नंबर 3 है, बच्चे बूढ़ी औरत को किस तरह तंग कर रहे थे? यानी वो उसको किस नाम, आखिर किस बात पे औरत को वो गुस्सा आ रहा था? क्योंकि बच्चे उसका उल्टा नाम ले रहे थे। कौन सा उल्टा नाम ले रहे थे? बच्चे बूढ़ी औरत को बकरी खाला की ज़ोरदार आवाज़ें कस रहे थे। यानी वो ऊंची आवाज़ में उस बुढ़िया को बोल रहे थे। क्या बोल रहे थे? बकरी खाला। सवाल नंबर 4 है, बच्चों के तंग करने पर बूढ़ी औरत का क्या रद्द अमल था? यानी अब बच्चे उसको ऊंची आवाज़ में आवाज़ें लगा रहे हैं, बकरी खाला, तो इन बातों से बूढ़ी औरत
کا کیا اس کا رد عمل تھا، یعنی آگے سے وہ پھر کیا کرتی تھیں۔ بوڑھی عورت ان کو گالیاں اور بددعائیں دے رہی تھی اور ساتھ ساتھ پتھر اٹھا کر بچوں کو مار رہی تھی، کیونکہ انہیں بہت غصہ آ رہا تھا بچوں پر، کیونکہ وہ اس کا الٹا نام لے رہے تھے، اس کا مذاق اڑا رہے تھے، تو اس لیے غصے کی حالت میں، اور کیونکہ ان کو تکلیف پہنچتی تھی ایسے الفاظ سے، بکری کھالا کہنے سے، تو اس لیے وہ اپنے غصے کا اظہار کرتی تھی اور ان کو گالیاں اور بددعائیں دیتی اور بچوں کو پتھر مار رہی تھی۔ تو اس کے بعد ہمارا سوال نمبر 5 ہے، ذیشان نے اپنے ساتھی بچوں کی اصلاح کیسے کی؟ ذیشان نے اپنے ساتھی بچوں کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ واقعہ سنایا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑھیا کی مدد کی تھی۔ بچوں کو واقعہ سن کر بہت ندامت ہوئی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا بھی ایک واقعہ جب ذیشان کے دادا ابو نے اس کو سنایا تو وہی واقعہ آ کر اس نے اپنے دوستوں کو سنایا، جس سے جو ساتھی بچے تھے ان کو وہ غلط راستے سے ہٹ گئے، یعنی بری بات سے ہٹ گئے اور انہیں رہنمائی ملی، یعنی وہ اپنے غلط جو وہ کام کرتے تھے، الٹا نام لیتے تھے بڑھیا کا، تو وہ اس سے انہوں نے لینا چھوڑ دیا۔ تو اس کے بعد بچوں نے جب بوڑھی عورت سے معافی مانگی تو انہوں نے کیا کہا؟ تو بچوں کے معافی مانگنے پر بوڑھی عورت نے انہیں معاف کر دیا اور دعا دی، یعنی بوڑھی عورت جیسے ہی انہوں نے معافی مانگی تو بوڑھی عورت بہت خوش ہو گئی، تو انہوں نے ساتھ ہی اس کے سر پہ پیار رکھا اور ساتھ ہی انہیں دعا دی اور معاف کر دیا۔ تو اس کہانی سے ہمیں کیا پیغام ملتا ہے؟ ہمیں یہ پیغام ملتا ہے کہ ہمیں کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، خاص طور پر ایسا مذاق جو کسی دوسرے کو تکلیف دے، دکھ دے، تو کسی دوسرے کو اداس کر دے، تو وہ ایسا مذاق ہمیں کبھی بھی نہیں اڑانا چاہیے۔ تو بڑوں کی عزت کرنی چاہیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے۔ ہم سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتے ہیں، لیکن اس محبت کا ہمیں ثبوت دینا ہوگا۔ کیسے دینا ہوگا؟ کہ جن باتوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہم ان باتوں سے رک جائیں، اور جن باتوں کو کرنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اس کو ہم لازمی کریں۔ تو وہ ہمارے لیے فرض ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو مانیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریں۔ میں امید کرتی ہوں اسٹوڈینٹس آپ اس سبق کو اچھے سے یاد بھی کریں گے اور اپنی نوٹ بک پر اس کا کام مکمل کر کے آپ لکھ بھی لیں گے۔ تو اس کے بعد آج ہمارا سلیبس ختم ہو رہا ہے، تو آپ نے پیچھے سے اپنا سارا جو سلیبس ہے اس کو دھیان سے خود دیکھ لینا ہے، جو بھی نامکمل کام ہے اس کو جلد سے جلد پورا کریں، اور انڈیکس اور ٹائٹل پیج لازمی آپ کے لکھے ہوئے ہوں، اور جو کام آپ نے لکھ لیا ہے اس کو دوبارہ سے ایک بار پڑھ لیں کہ اس میں کہیں کوئی املا کی غلطی نہ ہو۔ آپ نے اپنا کام خود چیک کرنے کے بعد پھر ٹیچرز کو نوٹ بک چیک کروانے کے لیے آپ نے دینی ہے۔ تو میں امید کرتی ہوں آپ میری ان چھوٹی چھوٹی سی باتوں پر عمل کریں گے۔ تو آپ سب اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا، اور ہم سب ٹیچرز کو اور اپنے والدین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔